कितनी बेशर्म है ये दोनों बहनें नसीम और शमीम। बाप को फोत हुए अभी कुछ दिन ही नहीं हुए, इन्होंने फिर से वही चालाकियाँ और मक्कारियाँ शुरू कर दी हैं। शमीम तो महज नाटक कर रही थी अच्छा बनने का, क्योंकि ये अब्दुल बारी को अपने काबू में करना चाहती है। वहीं दूसरी तरफ नसीम, जो कि अब यहाँ आकर फिर से डेरा जमा कर बैठ चुकी है। लेकिन अब तो कोई ये भी कहने वाला नहीं है कि तुम अपने ससुराल जाओ और खुश रहो, वहाँ पर जाकर अपने शोहर को भी खुश रखो, सास और शोहर को, और अपनी बच्ची की अच्छी परवरिश करो। लेकिन लानत है नसीम पर, जिसको कि अपने बाप की एक भी नसीहत याद नहीं कि वो मरते वक्त उससे क्या क्या कहकर गए थे। आखिर अपने बाप की बातों का ही मान रख लेती, लेकिन नहीं, इन दोनों बहनों को तो बिल्कुल भी शर्म नहीं है। लानत है इन पर। ये नसीम तो किसी भी मामले में सही नहीं है। ये तो हर तरफ जहाँ भी जाती है फसाद ही डलवाती है। पहले तो ससुराल में ये तमाशे करती थी, अब यहाँ पर आकर बैठ चुकी है। रही बात शमीम की, शमीम और नसीम अब दोनों बहनें मिलकर खूब तंग करेंगी कशफ को। लेकिन कश्यप अब बेचारी पूरी तरह से टूट चुकी है, बिल्कुल अकेली हो चुकी है। अब तो उसका अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही है जो उसका साथ दे सकता है। अब तो ये तीनों बहन भाई एक हो चुके हैं। कश्यप एक साइड पर अकेली है, कोई अब्बाजान नहीं है जो कि उस बेचारी की हिमायत कर सकें और उसको इन मामले से बचा सकें। आप कश्यप को अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो हटानी ही होगी और अपनी इस असली ज़िंदगी पर फोकस करना होगा, तभी है कुछ हो सकता है। वरना तो अब्दुल बारी का तो क्या कहने, अब्दुल बारी साहब तो बस सारा कुछ भूल चुके हैं। क्या कहा जाए अब अब्दुल बारी के बारे में। खैर, वहीं दूसरी तरफ अब हम बात कर रहे हैं सायरा की। सायरा जो कि इस बात को एक्सेप्ट कर चुकी है कि मेरा और मेरे आने वाले बच्चे का ही रिश्ता जो है वो ही बहुत अनमोल है। ये बहुत कीमती रिश्ता है, जो ये बहुत कीमती नेमत भी है जो अल्लाह ने मुझे दी है। तो अल्लाह हर किसी को ऐसी नेमत से नवाजे। अब वो इस बात को समझ चुकी है। जैसा कि कुछ देर पहले कश्यप ने उसको बहुत ज़्यादा बड़ा लेक्चर दिया था इसी टॉपिक पे। उसने समझाया था कि आप अपने बच्चे के बारे में सोचें, उसकी खुशी में खुश हो जाएं, भूल जाएं रज़ा भाई को, छोड़ें उनको, उनकी क्या फ़िक्र करनी जिनको आपकी फ़िक्र नहीं है। आप भी उनके बारे में सोच सोच के अपने आप को परेशान ना कीजिए और अपनी ज़िंदगी नए तरीके से शुरू करें। यानी कि आपका बेकिंग में इंटरेस्ट है तो इस पर आप अपना कोई बिज़नेस क्यों नहीं स्टार्ट कर लेती। तो अब वो कश्यप की बातों को समझ चुकी है, तो अब वो अपना बिज़नेस शुरू कर रही है, क्योंकि वो बेकिंग की तो मास्टर है। अब इसलिए वो अपनी ज़िंदगी का आगाज़ कर रही है, क्योंकि वो चाहती है कि उसके आने वाले बच्चे के लिए उसको किसी के ऊपर अपनी कोई भी जिम्मेदारी नहीं डालनी और वो खुद से ये सारी जिम्मेदारी उठाना चाहती है। वहीं दूसरी तरफ उसके ससुराल की बात करते हैं। वहाँ पे जो शमाइला ने करतूत किया है ना, यानी कि उसने जो चोरी की थी सास के कमरे से, तो वो अब राज खुलकर सामने आ चुका है। जी हाँ, तो अब आरफा को इस चीज़ का इल्म हो चुका है कि ये सारा कुछ किया दरा शुमाइला का है। अब शुमाइला नहीं बचने वाली, ना ससुर से, ना सास और ना ही अपने शोहर रज़ा से, क्योंकि अब रज़ा का वो असली रूप देखेगी जो कि कभी सायरा ने देखा था। अब इसको पता चलेगा कि रज़ा आखिर में क्या चीज़ है। असल में तो वो बहुत ही गुस्से वाला और गुस्से पर काबू नहीं कर सकता। अब उसकी असलियत समझ जाएगी तो यहाँ पर खूब हंगामा होने वाला है। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है जब ये नज़ारा देखने को मिलेगा। तो फिर इस शुमाइला की तो आंखें फटी की फटी रह जाएंगी जब उसकी सास उसके कमरे में से वो रकम निकाल कर ले आएगी। तो अब बहुत ही हंगामा होगा। कितनी बेशर्म है ये दोनों बहनें नसीम और शमीम। बाप को फोत हुए अभी कुछ दिन ही नहीं हुए, इन्होंने फिर से वही चालाकियाँ और मक्कारियाँ शुरू कर दी हैं। शमीम तो महज नाटक कर रही थी अच्छा बनने का, क्योंकि ये अब्दुल बारी को अपने काबू में करना चाहती है। वहीं दूसरी तरफ नसीम, जो कि अब यहाँ आकर फिर से डेरा जमा कर बैठ चुकी है। लेकिन अब तो कोई ये भी कहने वाला नहीं है कि तुम अपने ससुराल जाओ और खुश रहो, वहाँ पर जाकर अपने शोहर को भी खुश रखो, सास और शोहर को, और अपनी बच्ची की अच्छी परवरिश करो। लेकिन लानत है नसीम पर, जिसको कि अपने बाप की एक भी नसीहत याद नहीं
کہ وہ مرتے وقت اسے کیا کیا کہہ کر گئے تھے۔ آخر اپنے باپ کی باتوں کا ہی مان رکھ لیتی، لیکن نہیں، ان دونوں بہنوں کو تو بالکل بھی شرم نہیں ہے۔ لعنت ہے ان پر، یہ نسیم تو کسی بھی معاملے میں صحیح نہیں ہے، یہ تو ہر طرف جہاں بھی جاتی ہے فساد ہی ڈلواتی ہے۔ پہلے تو سسرال میں یہ تماشے کرتی تھی، اب یہاں پر آ کر بیٹھ چکی ہے۔ رہی بات شمیم کی، شمیم اور نسیم اب دونوں بہنیں مل کر خوب تنگ کریں گی کشف کو، لیکن کشف اب بیچاری پوری طرح سے ٹوٹ چکی ہے، بالکل اکیلی ہو چکی ہے۔ اب تو اس کا اللہ ہی مالک ہے، اللہ ہی ہے جو اس کا ساتھ دے سکتا ہے۔ اب تو یہ تینوں بہن بھائی ایک ہو چکے ہیں، کشف ایک سائڈ پر اکیلی ہے، کوئی ابا جان نہیں ہے جو کہ اس بیچاری کی حمایت کر سکیں اور اس کو ان معاملے سے بچا سکیں۔ اب کشف کو اپنی پڑھائی کی طرف توجہ ہٹانی ہی ہوگی اور اپنی اس اصلی زندگی پر فوکس کرنا ہوگا، تبھی ہے کچھ ہو سکتا ہے، ورنہ تو عبدالباری کا تو کیا کہنے۔ عبدالباری صاحب تو بس سارا کچھ بھول چکے ہیں، کیا کہا جائے اب عبدالباری کے بارے میں۔ خیر وہیں دوسری طرف اب ہم بات کر رہے ہیں سائرہ کی۔ سائرہ جو کہ اس بات کو ایکسیپٹ کر چکی ہے کہ میرا اور میرے آنے والے بچے کا ہی رشتہ جو ہے وہی بہت انمول ہے، یہ بہت قیمتی رشتہ ہے، جو یہ بہت قیمتی نعمت بھی ہے جو اللہ نے مجھے دی ہے۔ تو اللہ ہر کسی کو ایسی نعمت سے نوازے، اب وہ اس بات کو سمجھ چکی ہے۔ جیسا کہ کچھ دیر پہلے کشف نے اس کو بہت زیادہ بڑا لیکچر دیا تھا اسی ٹاپک پہ، اس نے سمجھایا تھا کہ آپ اپنے بچے کے بارے میں سوچیں، اس کی خوشی میں خوش ہو جائیں، بھول جائیں رضا بھائی کو، چھوڑیں ان کو، ان کی کیا فکر کرنی جن کو آپ کی فکر نہیں ہے۔ آپ بھی ان کے بارے میں سوچ کے اپنے آپ کو پریشان نہ کیجیے اور اپنی زندگی نئے طریقے سے شروع کریں۔ یعنی کہ آپ کا بیکنگ میں انٹرسٹ ہے تو اس پر آپ اپنا کوئی بزنس کیوں نہیں سٹارٹ کر لیتی۔ تو اب وہ کشف کی باتوں کو سمجھ چکی ہے، تو اب وہ اپنا بزنس شروع کر رہی ہے، کیونکہ وہ بیکنگ کی تو ماسٹر ہے۔ اب اس لیے وہ اپنی زندگی کا آغاز کر رہی ہے، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ اس کے آنے والے بچے کے لیے اس کو کسی کے اوپر اپنی کوئی بھی ذمہ داری نہیں ڈالنی اور وہ خود سے یہ ساری ذمہ داری اٹھانا چاہتی ہے۔ وہیں دوسری طرف اس کے سسرال کی بات کرتے ہیں، وہاں پہ جو شمائلہ نے کرتوت کیا ہے نا، یعنی کہ اس نے جو چوری کی تھی ساس کے کمرے سے، تو وہ اب راز کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ جی ہاں، تو اب عارفہ کو اس چیز کا علم ہو چکا ہے کہ یہ سارا کچھ کیا درا شمائلہ کا ہے۔ اب شمائلہ نہیں بچنے والی نہ سسر سے، نہ ساس، اور نہ ہی اپنے شوہر رضا سے، کیونکہ اب رضا کا وہ اصلی روپ دیکھے گی جو کہ کبھی سائرہ نے دیکھا تھا۔ اب اس کو پتہ چلے گا کہ رضا آخر میں کیا چیز ہے۔ اصل میں تو وہ بہت ہی غصے والا اور غصے پر قابو نہیں کر سکتا، اب اس کی اصلیت سمجھ جائے گی تو یہاں پر خوب ہنگامہ ہونے والا ہے، تو بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے جب یہ نظارہ دیکھنے کو ملے گا۔ تو پھر اس شمائلہ کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی جب اس کی ساس اس کے کمرے میں سے وہ رقم نکال کر لے آئے گی، تو اب بہت ہی ہنگامہ ہوگا۔